Bismillahirrahmanirrahim. I am from Hashmi English Academy. Today my topic is adjective and adverb placement. Adjective and adverb placement में is essential for clear and effective writing. ये बहुत ज़्यादा जो है ना ज़रूरी हैं effective और clear writing के लिए. Here is a breakdown of their typical position and some detailed guidelines. यहाँ हम जो है इनकी जो है ना मतलब इनके पार्ट्स को खोलेंगे और इनकी पोजीशन में जाकर देखेंगे, इनकी डिटेल के बारे में पढ़ेंगे और इनकी गाइडलाइंस को भी और से समझने की कोशिश करेंगे. एडजेक्टिव प्लेसमेंट बिफोर द नाउन. अब नाउन से पहले इसकी प्लेसमेंट क्या होती है? फॉर एग्जाम्पल द टॉल बिल्डिंग. द टॉल बिल्डिंग डिटेल में दिस इज द मोस्ट कॉमन पोजीशन फॉर एडजेक्टिव इन इंग्लिश. बहुत ज़्यादा कॉमन जो है पोजीशन है एडजेक्टिव की, जैसा कि आप समझते हैं कि जिसमें खूबियाँ और खामियाँ बताई जाती हैं. तो ये जो है ये बहुत ज़्यादा जो है ना इंफॉर्मेशन दी जाती है अबाउट नाउन. तो इंग्लिश में इसकी बहुत ज़्यादा वैल्यू आपको खुद भी पता है. इट हेल्प्स टू इमीडिएटली प्रोवाइड इंफॉर्मेशन अबाउट द नाउन. और ये हमें फ़ौरन जो है वो इंफॉर्मेशन दे देता है अबाउट द नाउन के बारे में. अब आफ्टर द वर्ब इसका क्या पोजीशन है? प्रेडिकेटिव पोजीशन इसकी जो है वो क्या है? द बिल्डिंग इज टॉल. अब आफ्टर वर्ब के बाद इसका जो है ना आ रहा है. तो डिटेल में एडजेक्टिव कैन फ्लो लिंकिंग वर्ब लाइक इज, सीम, बिकम. दिस स्ट्रक्चर इज ऑफन यूज्ड इन मोर डिस्क्रिप्टिव कॉन्टेक्स्ट. ये जब बयानिया फिक्रे होते हैं ना उनके अंदर हम इसको इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना. और जो है ना जैसे द बिल्डिंग इज़ टॉल. अब क्या खूबसूरत है और क्या हमें उस पूरे एटमॉस्फेयर की जो है ना बिन देखे ही उसका आइडिया हो रहा है कि ये क्या बात कर रहा है और किस तरह हो रही है. फिर विद द नाउन फ्रेज. विद द नाउन फ्रेज की क्या वैल्यू होती है? द एक्सट्रीमली टॉल बॉय बिल्डिंग. अब इसमें बिल्कुल लंबी जो है ना बिल्डिंग बताया गया है. तो एडवर्ब कैन मॉडिफाई एडजेक्टिव टू गिव अ मोर स्पेसिफिक मीनिंग. अब उसने एडवर्ब को साथ मिला के उसको मॉडिफाई कर सकता है कि एडजेक्टिव जो है वो कितना मीनिंगफुल होता है और सेंटेंस को किस तरह खूबसूरत और बयानिया बना देता है और जैसा वो चीख चीख के उसकी सच्चाई का बोल रहा होता है. हियर एक्सट्रीमली इंटेंसिफाइज टॉल. ठीक है. अब वो कहता है कि ये एक्सट्रीमली वर्ड जो ये शिद्दत डाल रहा है, जोर दे रहा है, स्ट्रेस डाल रहा है किसके ऊपर? टॉल के ऊपर. तो ये मॉडिफाई है, ये बनावट है, ये स्ट्रक्चर में चेंजिंग है जो कि बिल्डिंग सेंटेंस को स्ट्रॉन्ग करे. आफ्टर सर्टन नाउन द प्रेसिडेंट elect. Some adjectives can only follow certain nouns, often in specific phrases. कुछ एडजेक्टिव जो है वो जस्ट फ़ौरन जो है वो नाउन के बाद आते हैं और उनके लिए स्पेसिफिक फ्रेजेस जो है वो यूज़ होते हैं. एडवर्ब प्लेसमेंट में क्या होता है? बिफोर द नाउन, नाउन से पहले. शी क्विकली रेन. वो शी क्विकली रेन. अब वो कैसे अंदाज़ा हो रहा है कि वो जल्दी भागती है, तेज़ी से भागी थी. तो फिर इसी तरह डिस्प्लेसमेंट एम्फसाइजेज द मैनर ऑफ एक्शन. अब इसका एक्शन की नोवियत का एहसास हो रहा है. इस कॉमन विद एडवर्ब्स ऑफ मैनर. तो ये बहुत ज़्यादा कॉमन होगा जाहिर है मैनर एडवर्ब्स ऑफ मैनर के फैमिली में या उसमें जब वो लिंक करता है तो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता है. आफ्टर द वर्ब क्या होता है? ही सिंग्स ब्यूटीफुली. ही सिंग्स ब्यूटीफुली. वो खूबसूरत गाती है. तो adverbs of manner often follow the verb they are modify. अच्छा, जो adverbs manner होते हैं ना ये जो है फॉलो करते हैं वर्ब को. adverbs of manner जो है ये ऑफन फॉलो करते हैं, अक्सर जो है ये वर्ब के पीछे यूज़ होते हैं और ये चेंजिंग लाते हैं. इनकी वजह से क्या होता है? सेंटेंस चेंजिंग आती है, मॉडिफाई हो जाती है चीज़ें. एट द बिगनिंग ऑफ द सेंटेंस, सेंटेंस के शुरू में सडनली इट स्टार्टेड टू रेन. अचानक से बारिश शुरू हो गई. दिस प्लेसमेंट सेट्स द टोन और कॉन्टेक्स्ट ऑफ द सेंटेंस. अब ये सेंटेंस के पीछे क्या हो रहा है उसने पूरा सीन ड्रा कर दिया ये बता के कि जल्दी बारिश शुरू हो गई थी
اور اچانک بارش شروع ہو گئی. تو یہ چیز ہوتی ہے جو اس سے سینٹینس جو ہے وہ کانٹیکس کے ساتھ بیسٹ ٹون میں ہمارے سامنے آ جاتا ہے. Then at the end of the sentence, for example, she completed the task. اس نے کام مکمل کر لیا تھا. Successfully کامیابی کے ساتھ. Ending with an adverb can emphasize the manner of the action. Manner of the action. اوپر تھا adverb of the manner ہوتا ہے اور جب ending ہوتی ہے تو وہ manner of the action. ایکشن پر اس کے سارا اسٹریس ہوتا ہے. Modifying adjective. She is very talented. وہ بہت زیادہ ذہین تھی ہے. Adverbs can modify adjectives often appearing right before them. Adverbs جو ہیں یہ modify adjectives کو کرتے ہیں اور اکثر جو ہے وہ right tone میں ان کو سامنے جو ہے وہ appear ہوتے ہیں اور آتے جاتے ہیں. ان فارمولے کو دیکھنے کے بعد اکثر الفاظ اور اسٹرکچر ہماری آنکھوں کے سامنے مطلب ناچتا ہے کہ مجھے یوز کرو، میرا بتاؤ، میرا کرو. سینٹینس کا ہم ٹکڑوں میں بانٹ کے ہر چیز کو کلیئر کٹ الفاظ میں ہم جو ہے وہ بتا دیتے ہیں کہ یہاں کیا یوز ہوا ہے، یہاں کیا یوز ہوا ہے اور یہاں کیا یوز ہوا ہے. اس کو مزید سمجھنے کے لیے، اس کی پلیسمنٹ کو سمجھنے کے لیے یہاں تھوڑی سی ٹپس دی ہوئی ہیں، ان کو بھی غور سے دیکھتے ہیں. Clarity. Always place adjectives and adverbs close to the words. Always ہمیشہ جو ہے نا adjectives اور adverbs جو ہیں یہ کلوز ہوتے ہیں الفاظ کے. They modify to avoid ambiguity. اور یہ جو ہے نا مطلب دھندلاہٹ سے بچاتے ہیں، کنفیوژن سے بچاتے ہیں. ہر چیز کلیئر صاف کٹ میں نظر آتی ہے. Avoiding misplacement. Misplacement modifiers can lead to confusion. Misplace جو ہے نا یہ سیدھی پھر کنفیوژن کی طرف بات جاتی ہے. فار ایگزامپل she saw the man with a telescope. اس نے دیکھا کہ اس نے آدمی کو دیکھا جو کہ ٹیلیسکوپ کے ساتھ تھا. could imply she used a telescope. تو کیا جو ہے نا وہ اس طرح بھی اپلائی کیا جا سکتا ہے. that the man had one. Consider sentence rhyming scheme that could imply she used to telescope or that the man had one. تو اس طرح کر کے بھی ہم اس کو موڈیفائی کر سکتے ہیں. Consider sentence rhythm. Sometimes rearranging modifiers can improve the flow of a sentence. اچھا ایک سینٹینس ڈفرینٹ ٹائپ سے بن سکتا ہے یہ تو ہمیں پتہ ہے. اور یہ جو ری ارینجنگ موڈیفائرز ہوتے ہیں نا کہ ہم دوبارہ توڑ جوڑ کے ساتھ اس کو نئے اسٹرکچر سے سامنے لاتے ہیں اور اس کو بناوٹ میں اس کو موڈیفائی کرتے ہیں. تو سم ٹائم یہ بہت اچھا جو ہے نا یہ سسٹم بنتا ہے، امپروومنٹ آتی ہے ہمارے سینٹینس میں اور اس کا ایک فلو بنتا ہے. آگے جو ہے مکس کر کے ان کو یوز کرنے کا میتھڈ جو ہے ہم دیکھتے ہیں ود ایگزامپل. ایڈجیکٹیوز اینڈ وربس ٹوگیدر. جب ایڈجیکٹیوز اور ایڈورب اکٹھے ہوتے ہیں تو کیا سین نکلتا ہے ان دا ورڈ آف سینٹینس. دا ویری انٹرسٹنگ بک واز کوئکلی ریڈ. بہت جو ہے نا انٹرسٹنگ بک جو تھی وہ جلدی سے پڑھ لی تھی. اب یا ہیئر ویری موڈیفائز انٹرسٹنگ اینڈ کوئکلی موڈیفائز ریڈ. اچھا اب جو ہے نا ویری جو ہے یہ موڈیفائز کر رہا ہے انٹرسٹنگ کو. انٹرسٹنگ بک تو ہم کہتے ہیں ویری انٹرسٹنگ جو اس نے کہہ دیا نا تو یہ اب انٹرسٹنگ کو بھی مزید اس کے اوپر اسٹریس دے کے اس کو اور زیادہ چمکا رہا ہے. اور پھر اسی طرح کوئکلی جو ہے وہ موڈیفائی کر رہا ہے ریڈ کو. اب وہ کوئک ریڈ سے پہلے کوئکلی لگ کے سینٹینس کا اسٹرکچر جو ہے وہ چینج ہو کے ہمارے سامنے کیسا خوبصورت سینٹینس آ گیا ہے اور ہمیں کیسا ایک امیج سا ریز ہو گیا ہے، ایک پورا ایک سین ڈرا ہو گیا ہمارے سامنے بغیر دیکھے، بغیر جو ہے نا اس جگہ کا وزٹ کیے. اور ہم جیسے ویژول جو ہے نا ایڈس دیکھ رہے ہیں بالکل اس طرح ہمارے سامنے سین کریٹ ہو گیا. تو اس طرح کے سینٹینسز جو ہیں وہ لٹریچر کی جان ہوا کرتے ہیں. آگے کمپلیکس سینٹینس کیا ہوتا ہے. آفٹر دا لانگ اینڈ ٹائرنگ ڈے she gracefully accepted her award. کہ لمبے اور تھکا دینے والے دن کے بعد اس نے جو ہے نا اپنا ایوارڈ جو ہے وہ ایکسیپٹ کر لیا جو کہ بہت شاندار تھا. تو یہ ہے جو ہے نا کمپلیکس سینٹینس. دیٹس وائی یہاں تک تو بات ٹھیک ہے. آگے جو ہے ملٹیپل ایڈجیکٹیوز اینڈ ایڈوربس کین ورک ٹوگیدر ٹو کنوے ڈیٹیلڈ میننگ. اب یہ بات بھی سامنے آئی ہے ان دونوں سینٹینسز کو دیکھنے کے کہ جتنے بھی ہم ایڈجیکٹیوز مختلف قسم کے یوز کرتے ہیں، مختلف قسم کے ایڈوربس یوز کرتے ہیں اور یہ دونوں مل کے سینٹینس کے بارے میں
सेंटेंस को मीनिंगफुल बताते हैं, उसके बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं, और हमारा डाटा जो है वो एक जगह से दूसरी जगह इकट्ठा होकर पहुंचता है, और हमारा जो है ना वर्क जो है वो इंतहाई डिटेल से और comprehensive जो है ना हो जाती है बात। तो अंडरस्टैंडिंग वेयर टू प्लेस एडजेक्टिव्स एंड एडवर्ब्स हेल्प इन क्रिएटिंग मोर वाइविड एंड प्रिसाइज सेंटेंसेस। तो जब हम इनको समझ लेते हैं एडजेक्टिव्स को और एडवर्ब को, तो ये हमारे अंदर जो है ना क्रिएटिविटी रेज करते हैं। ये बहुत वाज़ेह पिक्चर और बहुत मुख्तसर और खूबसूरत, और जैसे दरिया को कोसे में बंद करना, बिल्कुल वही हाल होता है हमारे सेंटेंस का। थैंक यू सो मच। दुआ में याद रखिएगा कि प्लीज़ मेरी वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और थैंक यू सो मच।